स्मार्ट सिटी के हवाले से बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ और बहुत बड़ी डेवलपमेंट लेकर हाजिर हुए हैं। और इस सिलसिले में गुज़श्ता रोज़ कैपिटल स्मार्ट सिटी की साइट पर एक इवेंट था जिसमें कि जो सेल्स पार्टनर्स हैं वो कुछ मुतालबात लेकर और कुछ मुख्तलिफ क्लाइंट्स की तरफ से जो चीज़ें थी वो लेकर हाजिर हुए थे। उसमें जो मैनेजमेंट है बिलखसूस मुजीब अहमद ख़ान साहब जो कि डायरेक्टर सेल्स एंड मार्केटिंग हैं कैपिटल स्मार्ट सिटी एंड लाहौर स्मार्ट सिटी के, वो मौजूद थे। और चीफ़ ऑपरेटिंग ऑफिसर जो मलिक मोहम्मद असलम साहब हैं वो भी साइट पर मौजूद थे। और इस दौरान कुछ आप लोगों के जो मसाइल हैं वो हम लोगों ने उनके सामने रखे। उसमें जो सबसे बड़ा मसला था वो सरचार्जेस का था। जो आप लोगों ने बहुत से मेंबरान जो अपनी किस्तें टाइम पे अदा नहीं कर पाए थे कैपिटल स्मार्ट सिटी की, उन लोगों को एक बहुत बड़ी अमाउंट सरचार्ज की रिफ़्लेक्ट हो रही थी। बहुत से लोग अदा भी कर चुके हैं और बहुत से लोग इसकी वजह से परेशान थे। और ओवरऑल जो मार्केट है उसके अंदर एक परेशानी की सूरत हाल थी। लोग हालांकि मैं जो समझता हूँ वो ये है कि जो किस्तें हैं वो तमाम तर क्लाइंट्स को टाइम्स पे देनी चाहिए। बहरहाल जो भी वजह थी बहुत से लोगों की तरफ से हमें तमाम तर सेल्स पार्टनर्स को रिक्वेस्ट की जा रही थी कि हमारी जो एक साथ हैं वो मिस हुई हैं और एक बड़ी अमाउंट सरचार्ज की जो है वो हमें लगी हुई है और हमें पे करना पड़ेगी। इस सिलसिले में जब ये मीटिंग हुई और हमें मौका मिला कि हम जहां बाकी सोसाइटी की तरफ से डेवलपमेंट के बारे में जान सकें, जहां हमें बाकी मुख्तलिफ़ चीज़ों के बारे में बताया गया, वहां हमें ये भी अपॉर्चुनिटी दी गई कि हम सेल्स पार्टनर्स जो हैं वो अपनी कुछ गुजारिशात जो हैं मैनेजमेंट के सामने रख सकें। इसकी एक लंबी लिस्ट है और मैं आगे चलकर इसके बारे में भी आपको एक्सप्लेन करूंगा। लेकिन जो सबसे ज़्यादा जिसके ऊपर ज़ोर दिया गया हम लोगों की तरफ से आपके बिहाफ पर जो बात हुई तो वो था सरचार्ज के बारे में कि किसी तरीके से ये सरचार्ज जो है वेव ऑफ किया जा सके। तो मैं आपको ये बहुत बड़ी ख़बर दे रहा हूँ और ये डेफ़िनेटली आप लोगों के लिए एक बहुत बड़ी खुशी की ख़बर है, ख़ास तौर पे उन लोगों के लिए जिन लोगों को सरचार्ज लग चुका है या इवन जो लोग सरचार्ज पे कर चुके हैं, कि तमाम तर सरचार्ज जो है वो टू डेट जो है वो वेव ऑफ कर दिया गया है। और इसके ऊपर सोसाइटी बाकायदा एक पॉलिसी अनाउंस करेगी। लेकिन ये चीज़ मैं आपको डेफिनेटली श्योरिटी से बता सकता हूँ कि आपके जो सरचार्ज हैं वो राइट नाउ तमाम तर सरचार्ज जो हैं सोसाइटी की तरफ से वेव ऑफ कर दिए गए हैं। और ये अमाउंट जो अगर रिफ़्लेक्ट हो रही है, अगर आपने अभी तक नहीं पे की तो ये अमाउंट आपको अब पे नहीं करनी पड़ेगी, बशर्ते कि आप अब अपनी बाकी तमाम तर एक साथ अदा कर दें। यहाँ मैं बशर्ते इसलिए कह रहा हूँ कि ये ख़ास तौर पर हमें सोसाइटी की तरफ से मैनेजमेंट की तरफ से जो है क्लियर मैसेज दिया गया है कि ये जो इस वक्त पॉलिसी अनाउंसमेंट लाई जा रही है, ये मुल्की हालात जो मुल्क के अंदर इस वक्त प्रॉपर्टी या रियल स्टेट के हवाले से मसाइल चल रहे हैं और ख़ास तौर पे जो ओवरसीज़ लोगों की तरफ से एक बहुत बड़ी रिक्वेस्ट की जा रही थी बार बार कि हमें एक मौका दिया जाए, तो जेन्युइनली सोसाइटी ने एक मौका दिया है। तो मैं समझता हूँ कि ये बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है उन लोगों के लिए जिन लोगों को सरचार्ज लग चुके हैं, चाहे वो पे कर चुके हैं। चूँकि अगर वो पे कर चुके हैं तो उन लोगों को वो अमाउंट क्रेडिट कर दी जाएगी, उनके अकाउंट में रिफ़्लेक्ट होगी। और जिन लोगों ने नहीं की उन्हें भी चाहिए कि वो अब अपनी इंस्टॉलमेंट्स को अप टू डेट कर दें, अपनी जो पिछली उनकी किस्तें लेट हैं, डिलेड हैं, उनको पे करके तो वो सोसाइटी को ये मौका फ़राहम करें कि वो आपके सरचार्ज वेव ऑफ करें। इसमें जो बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ है, इस प्रोग्राम के अंदर, इसी मीटिंग के अंदर एक डिटेल्ड ब्रीफिंग हमें डेवलपमेंट्स के बारे में दी गई। साइट के ऊपर क्या कुछ हो चुका है, साइट रहने के काबिल हो चुकी है। मेरा एक सवाल जो था वो इस हवाले से मैनेजमेंट से था और जिसका जवाब कि ख़ुद चीफ़ ऑपरेटिंग ऑफिसर मलिक मोहम्मद असलम साहब ने दिया। और वो सवाल था कि अगर लोग अब वहाँ पे मूव होना चाहें तो क्या जो सोसाइटी के वो एरियाज़ जिनको आप पोजेशनेबल कह रहे हैं वहाँ पर एमिनिटीज़ अवेलेबल हैं। तो इसके जवाब में उन्होंने बड़ी डिटेल से हमें बताया कि तमाम तर वो एमिनिटीज़ जो वहाँ पर मूव होने के लिए चाहें, अदर दैन द फैसिलिटीज़ जैसे कि बिजली या आपका पानी या वहाँ पे टेलीफोन की सहूलत, सिक्योरिटी की सहूलत है, उसके अलावा बाकी जो आपकी ज़रूरियात ज़िंदगी हैं जो वहाँ रहने के लिए आपको चाहिए,
وہ تمام تر اویلیبل ہیں۔ اسی میٹنگ میں کچھ اور پالیسیز اور کچھ اور نئے فیصلے بھی کیے گئے، چونکہ ہماری کچھ گزارشات تھیں اور مینجمنٹ نے جو ہے وہ بات کر کے چیئرمین صاحب سے ان کو آن فون انہوں نے کال لیا، جا کر ان سے میٹنگ کی۔ ان سے میٹنگ کرنے کے بعد ہمیں بتایا گیا کہ جو بھی مطالبات ان کے آگے رکھے گئے تھے، گزارشات آگے رکھی گئی تھیں، وہ انہوں نے ہماری تمام تر قبول کر لی ہیں، ان کو اپروو کر دیا ہے۔ ایک اور جو اس میں اہم چیز تھی جو کہ بالخصوص تمام تر ممبرز کے حوالے سے بڑی اہم ہے، وہ ڈیولپمنٹ چارجز کی تھی۔ تمام تر ڈیولپمنٹ چارجز، جو پروجیکٹ کے ڈیولپمنٹ چارجز ہم لوگوں کو پے کرنا ہے، تمام تر ممبرز کو کرنا ہے، چونکہ سائٹ کے اوپر جتنے بڑے پیمانے پہ کام ہوا ہے، جتنی بڑی ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں، ہاسپٹلز، اسکولز، وہاں پہ کالجز کی بلڈنگز، باقی روڈز، انفراسٹرکچر، آپ کی الیکٹریسٹی کا انفراسٹرکچر، آپ کی باقی بریجز، اور جو سارا کام ہو رہا ہے اس کے اوپر ایک بہت بڑی اماؤنٹ خرچ ہو رہی ہے۔ لیکن اس کے باوجود جو ڈیولپمنٹ چارجز ہیں ان کو اگست 2024 یعنی ایک سال کے لیے فریز کر دیا گیا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ آپ لوگوں نے ڈیولپمنٹ چارجز دینے تو ہیں، لیکن فی الحال آپ کے اوپر جو ایک وہ ڈیولپمنٹ چارجز کا ایک بل آیا ہوا تھا اس کو فریز کر دیا گیا ہے، اور اس کی وجہ سے، اس کو ڈیلے کرنے کی وجہ سے، ایک سال آگے لے کر جانے کی وجہ سے آپ پر کسی قسم کا اس وقت کوئی مزید جرمانہ بھی نہیں ڈالا جائے گا، اور اگر آپ ابھی وہ نہیں پے کر سکتے تو آپ کے پاس ایک سال کا ٹائم ہے۔ بلاکڈ فائلز کے حوالے سے 20% پلس، جو کہ 21 سے لے کر آگے آنورڈ 21% سے زائد جو لوگ پے کر چکے ہیں ان کی فائلز بلاکڈ ہوئی ہیں، اس کے بارے میں بھی مجیب صاحب نے ایک بہت بڑی اناؤنسمنٹ کی۔ ہمارے لوگوں کی طرف سے، ہمارے سیلز پارٹنرز جو ہیں ان کی طرف سے ایک ریکویسٹ کی ان کو کی گئی کہ اگر اس سلسلے میں وہ کچھ ہماری مدد کر سکیں، اگر وہ ان بلاکڈ فائلز کو ہمیں ری انسٹیٹ کرنے کا موقع دیں، تو اس سلسلے میں انہوں نے ایک بہت بڑی اناؤنسمنٹ کی، اور وہ یہ تھی کہ اگر 50% تک آپ پے کر دیتے ہیں اور باقی کا 50% جو ہے وہ آپ ایک سال کی انسٹالمنٹ پہ پے کرتے ہیں، تو آپ کی بلاکڈ فائل جن پرائسز پہ آپ نے بائی کی تھی انہی پرائسز پہ ری انسٹیٹ ہو جائے گی۔ اور اس کے علاوہ ٹرانسفر پالیسی کے حوالے سے بھی کچھ جو ہے اناؤنسمنٹس کی گئی ہیں، جن میں سب سے بڑی اناؤنسمنٹ یہ تھی کہ 20% کے اوپر جیسے پہلے کے ٹرانسفرز ہوا کرتی تھیں، اس کو بھی انکریج کرنے کے لیے کہ مارکیٹ کے جو حالات ہیں، جو ہمارے تمام تر سیلز پارٹنرز کی ایک اور ریکویسٹ تھی، وہ یہ تھی کہ آپ ان لوگوں کو جو کسی بھی وجہ سے اپنی فائل جو ہے اس کو بیچنا چاہتے ہیں یا خریدنا چاہتے ہیں وہ کسی دوسرے بندے سے، لیکن خرید نہیں پا رہے چونکہ ان کے پاس جو بیسک اماؤنٹ ہے وہ کم ہے، تو اس کے حوالے سے بھی ایک پوری ڈیٹیل جو پالیسی ہے وہ سامنے آ جائے گی۔ یہ بڑی ایک سکسیسفل ایونٹ تھا، بڑی ایک خوشگوار ماحول میں میٹنگ ہوئی جس میں انہوں نے ہماری تمام تر باتوں کو سنا، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کی جتنی بھی تعریف کی جائے وہ کم ہے۔ پاسٹ میں بہت سے اوورسیز پاکستانیز جن کو میں ذاتی طور پہ ملا ہوں، ان کی طرف سے جو سب سے بڑی ہمارے ساتھ ایک جو گلہ تھا، وہ ان کا گلہ تھا جی سر چارجز کے حوالے سے اور ڈیولپمنٹ چارجز کے حوالے سے، کہ ڈیولپمنٹ چارجز جو ہیں اس کے لیے ہمارے پاس ٹائم کم ہے یا ہمیں وقت کم دیا گیا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو دو اپ ڈیٹس، خاص طور پہ میں ان دو اپ ڈیٹس پہ زیادہ زور اس لیے دے رہا ہوں کہ یہ ڈائریکٹلی آپ کی جو بلز ہیں، جو آپ کی کاسٹ ہے، جو آپ کو بھی فوراً پیمنٹ کرنی ہے، یا جو جرمانے آپ پے کر چکے ہیں ایون، اس کے حوالے سے ایک بہت بڑا ریلیف ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ رائٹلی کمپنی نے، اسمارٹ سٹی نے اس کو ایمنسٹی، اسمارٹ ایمنسٹی کا نام دیا ہے۔ یہ ایک بہت بڑی ایمنسٹی ہے، نارملی ایسا نہیں ہوتا، یہ بالکل مارکیٹ کی نارمز کے میں سمجھتا ہوں کہ آلموسٹ اگینسٹ جا کر ایک اتنا بڑا فیصلہ کیا گیا ہے کہ جو پیسے لے چکے ہیں، چونکہ نارملی ہم نے پوری دنیا میں یہ دیکھا ہے کہ جو پیمنٹ ہو چکی ہوئی ہوتی ہے وہ کبھی بھی واپس نہیں ملتی، لیکن یہاں پر ایون جو لوگ سرچارج دے چکے ہیں وہ بھی ہم سے رابطہ کر، آل گڈ نیوز فار دا ممبرس۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ بہت بڑی جو ہے یہ ڈیولپمنٹ ہے، اور اس کے حوالے سے ہم ڈیٹیل مزید ویڈیوز بھی بنائیں گے اور آپ کو مزید ایکسپلین کریں گے کہ کیسے کیا کیا چیزیں جو ہیں
وہ اسمارٹ سٹی کی طرف سے اپروو کی گئی ہیں. بہت شکریہ. اللہ حافظ.